चलो शुरू करें। चैप्टर वहीं से शुरू होता है। वो सोचती है उसके लिए ये कितना आश्चर्यजनक होगा, मैंने उसे इतना परेशान कभी नहीं देखा। वो कितना क्यूट है, हे भगवान, फैनगर्ल्स का असली मतलब तो यही होता होगा। एमसी तो उसे खुश होते हुए देख रही थी। वो बेरुखेपन से कहता है, आखिर कौन? तुम किसे अपना फादर कह रही हो? उसकी ये बात सुनकर वे तीनों चौंक जाते हैं। वो आगे बोलता है, मैंने अभी तक आपको अपनी बेटी के रूप में स्वीकार नहीं किया है। वो नाइट कहता है, योर मैजेस्टी, आप ऐसे कैसे बात कर सकते हैं? योर होलीनेस अभी यंग हैं। एमसी कहती है, चिंता मत करो। वो खुशी से कहती है, यह ठीक है, मैंने आपको पहले ही अपने पिता के रूप में स्वीकार कर लिया है। मन में सोचती है, क्योंकि मैं वही हूँ जिसने तुम्हें अपनाया है। मैंने अच्छा किया है ना? उसकी ये बात सुनकर वे दोनों हैरान हो जाते हैं। वो कहती है, एक्चुअली ये एक सीक्रेट है, लेकिन मुझे लगता है कि एल्डर्स आपको पसंद नहीं करते। उन्होंने कहा कि तुम मेरे फादर बनने के काबिल नहीं हो। वो शान से कहती है, लेकिन यह ठीक है, मैं उनसे कहीं ज़्यादा स्ट्रोंग हूँ, आप देख ही सकते हैं, और मैं तुम्हें भी प्रोटेक्ट करूँगी। एम्परर भी लाइक, तुझे खुद प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, तू मुझे क्या प्रोटेक्ट करेगी? वो नाइट कहता है, आपको तो सच में खुश हो जाना चाहिए कि आपको इतनी स्ट्रॉन्ग डॉटर मिली है, योर मैजेस्टी। एम्परर कहता है, तुम्हें मरने की इच्छा हो रही है क्या? वो कहता है, नहीं। वो नाइट एमसी की तरफ देखते हुए आंख मारता है। एमसी भी उसे नोटिस कर लेती है। वो सोचती है, मुझे पता था कि किलियन पर भरोसा कर सकते हैं। एम्परर कहता है, उन पागल एल्डर्स ने बदलने के लिए कुछ तो सही कहा। एमसी ये सुनकर चौंक जाती है। वे सही हैं, मैं तुम्हारे फादर बनने का लायक नहीं हूँ, तो अब बाहर जाओ। वो उन दोनों को बाहर निकाल देता है। एमसी अभी भी हैरान थी। वो कहती है, क्या उसने बस हमें? वो सोचती है, ये वैसा नहीं हुआ जैसा मैंने एक्सपेक्ट किया था। मुझे समझ नहीं आया उसने ऐसा क्यों किया। वो बहुत घबराई हुई लग रही थी। मुझे पता है कि वो आमतौर पर किसी फैसले पर पहुंचने से पहले इतना मूर्ख नहीं होता, लेकिन वह इस तरह से बस मना कैसे कर सकता है? इससे भी इम्पोर्टेंट बात यह है कि वह मुझे रिजेक्ट कैसे कर सकता है? मैं बिल्कुल एक लकी चार्म जैसी हूँ। उसकी इमेजिनेशन में तो एल्डर्स रुमाल चबा रहे थे और कहते हैं, योर होलीनेस। और वो कहती है, तुम सबसे बेस्ट फादर हो। अगर वो एग्री हो जाता है तो उसे एक संत मिलेगी और वो वेटिकन पे भी कंट्रोल कर सकता है। कोई रास्ता नहीं है। मेरा फेवरेट कैरेक्टर बहुत बेवकूफ़ है। वो कहती है, वो ऐसा क्यों कर रहा है? लूसियाना कहती है, योर होलीनेस, शायद हीज़ मैजेस्टी आपके बारे में परेशान हो। एमसी कहती है, मेरे बारे में परेशान? हाँ, वरना तो उनके पास इतने अच्छे मौके को मना करने का कोई कारण नहीं है। वह मेरी चिंता क्यों करेगा? वो कहती है, मुझे पूरा यकीन नहीं है, लेकिन शायद वह गिल्टी फील कर रहे हों। शायद उन्हें यकीन नहीं है कि वह आपको सही परवरिश दे सकते हैं और एक अच्छा परिवार, योर होलीनेस। वो सोचती हैं, हाँ, ऐसा मैंने नहीं सोचा था।
یہ پاسبل ہے، لیکن یہ اس طرح کا اپرادھ بودھ کو محسوس کرنے کے لیے کلین کا طریقہ نہیں ہے۔ اس سے بھی زیادہ، وہ پہلی بار میں ایک پریوار کے ہونے سے ناخوش ہو سکتا ہے۔ پریوار اور پیار، اس طرح کی باتیں اسے اصحج کرتی ہیں۔ پھر میں اس پرابلم کا سولوشن کیسے کروں؟ یدی وہ فیڈ آؤٹ کو ریفیوز کر دیتا ہے تو واستو میں کوئی دوسرا اپائے نہیں ہے۔ کیا مجھے بس اس کے پیر پر چپک جانا چاہیے اور اسے ایک پاگل ویکتی کی طرح سچ بتانا چاہیے، یا کیا ہوگا اگر میں اس کے ساتھ بات چیت کروں؟ میں مدد کر سکتی ہوں کیونکہ میں بھوشیہ جانتی ہوں۔ اس کی امیجنیشن میں تو وہ روتے ہوئے بول رہی تھی، میں بتا رہی ہوں، یہ سچ ہے، میرا وشواس کرو۔ کیا تمہیں ہمیشہ دھوکہ دیا گیا ہے یا کچھ اور؟ ایمپرر کہہ رہا تھا، جانے دو مجھے۔ اگر بھائی تو نے ایسا کہا تو لوگ تجھے پاگل ہی کہیں گے MC۔ تبھی کوئی نوک کرتا ہے۔ وہ دونوں اس طرف دیکھتے ہیں۔ وہ کہتا ہے، یور ہولینس، ہیز ہولینس پوپ رافیل آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں۔ یہ بات سن کر وہ تھوڑی پریشان ہو جاتی ہے۔ ہمیں نیکسٹ سین میں ایمپرر دیکھتے ہیں۔ وہ اپنی آنکھیں بند کرتا ہے اور ہمیں ایک رات کا سین دیکھتے ہیں جب ایمپرر گھوم رہا تھا۔ اسے اچانک سے سر میں درد ہونے لگتا ہے۔ وہ سوچتا ہے، میں اس سر درد سے بہت تھک گیا ہوں۔ میں نے سوچا تھا کہ اگر مجھے تازی ہوا ملے گی تو مجھے اچھا لگے گا، لیکن مجھے اس فیلنگ کو شانت کرنا ہوگا اس سے پہلے کہ یہ نینترن کھو دے۔ میں بس تھوڑی دیر اور چلوں گا۔ وہ تبھی کسی کے چلانے کی آواز سنتا ہے۔ وہ اوپر دیکھتا ہے۔ وہ تھی MC جو چلا رہی تھی، میری مدد کرو کوئی۔ وہ اسے حیرانی سے دیکھ رہا تھا اور سوچتا ہے، ایک بچی؟ کیا یہ کوئی پریسٹ ہے جو اپنی ٹریننگ سے جلد بازی میں بھاگ رہی ہے؟ اور اچانک سے MC کا ہاتھ کپڑے سے پھسل جاتا ہے۔ ارے واہ، کیا پرفیکٹ لینڈنگ کی ہے MC نے۔ گود میں گری ہے سیدھا ایمپرر کی۔ اس نے ڈر کے مارے اپنی آنکھیں بند کر رکھی تھیں۔ جب کچھ نہیں ہوتا تو وہ اپنی آنکھیں کھول کر دیکھتی ہے اور کہتی ہے، کیا میں ابھی بھی زندہ ہوں؟ وہ نیچے اترتے ہوئے کہتی ہے، آپ کا تھینک یو۔ جب وہ اوپر دیکھتی ہے، ایمپرر اس کی آنکھوں کو دیکھتا ہے اور سوچتا ہے، یہ لال روپی آنکھیں۔ MC اسے فادر بول کر گلے لگا لیتی ہے اور ایمپرر یہ سن کر شاکڈ ہو جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے، تم فادر کسے کہہ رہی ہو؟ وہ ہنستے ہوئے فادر کہہ رہی تھی۔ وہ کہتی ہے، پلیز تھوڑا انتظار کریں فادر، جلد ہی میں آپ کو لینے آؤں گی۔ وہ سوچتا ہے، اس سمے مجھے لگا تھا کہ وہ صرف ایک عجیب چھوٹی لڑکی ہے، لیکن کون جانتا تھا کہ وہ واستو میں مجھے اپنا فادر بنانے کے لیے چنے گی۔ وہ سامنے دیکھتے ہوئے سوچتا ہے، اور وہ مجھے نشچت روپ سے امید نہیں تھی کہ میں اس طرح کی پریشانی میں پھنس جاؤں گا۔ وہ MC اور سارے ایلڈرز کے سامنے بیٹھا تھا۔ ایک پریسٹ کہتا ہے، میں جو کہہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ہمیں شروع سے کسی اور کو چننا چاہیے تھا۔ یہ چیپٹر یہیں پر ختم۔ اور آپ کو کیا لگتا ہے MC ایمپرر کو کیسے منائے گی اپنا فادر بنانے کے لیے؟ اگلی ویڈیو مس نہ ہو اس لیے سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن بھی دبا دیں۔ آج کی
कहानी यही हुई खत्म। दिल से शुक्रिया साथ देने के लिए। हर मनवा में मिलेंगे फिर से नए सपनों और नए सफर के लिए। लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलना, बेल को भी प्रेस जरूर करना। फिर मिलेंगे दोस्तों एक नई कहानी के संग। बाय बाय, see you so long, thank you, see you in the next video.